अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं क्वेश्चन आवर विद मोना आलम। दौरा लाहौर जो है वो वज़ीर आला सोहेल आफरीदी का अभी भी जारी है एज वी स्पीक, और वेलकमिंग मनाजिर बहरहाल बात नहीं वहाँ से मौसूल नहीं हो रहे। हमने कल भी इसके ऊपर तफसीली प्रोग्राम किया, तमाम तरफ की आरा भी इसमें शामिल की, लेकिन ऐसे में आज हम लोगों ने सोचा कि थोड़ा एक तफसीली तौर पर, क्योंकि दोनों इतराफ़ से बड़ी शदीद शिकायत आ रही हैं एक दूसरे के हवाले से, थोड़ा सा देखें टू एंड फ्रो क्या हुआ है, दोनों इतराफ़ के क्या शिकायत गिले शिकवे हैं। एक तरफ सोहेल आफरीदी साहब वज़ीर आला पख्तूनख्वा, उनकी पूरी काबीना इल्ज़ाम लगा रही है कि हमारे लिए ज़मीन तंग कर दी गई है पंजाब में, मेहमान नवाजी की कोई मिसाल दूर दूर तक नहीं मिलती, बल्कि उसके बरक्स ही हो रहा है। तमाम तर जो मेहमान नवाजी के जो एथिक्स हैं उनके बिल्कुल बरक्स उल्टा 180 डिग्री का जो सलूक है वो हमारे साथ रवा रखा जा रहा है। वहीं दूसरी तरफ पंजाब की तरफ से भी बड़ी शिकायत आ रही हैं और सख्त अल्फाज का इस्तेमाल भी किया जा रहा है। जंगली का इस्तेमाल, लफ्ज़ का इस्तेमाल जो है वो अज़मा बुखारी साहिबा कर रही हैं अपने मेहमानों के लिए। ये भी एक अजीब सी बात है, लेकिन वो उसको जस्टिफाई कर रही हैं। वो कह रही हैं नहीं, जो हुआ है और जिस तरह की चीज़ें हो रही हैं वो ये जो लफ्ज़ है वो इस वक्त पे बिल्कुल ठीक बैठता है। दूसरी तरफ कितने लोग निकले, ये एक बड़ा ज़रूरी सवाल है जिसको दोनों इतराफ़ के लोग अपने अपने तौर पर एड्रेस कर रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चीफ मिनिस्टर को वेलकम करने के लिए लाहौर ने और ओवरऑल पंजाब ने कितनी बाहें फैलाईं, कितने लोग जमे गफ़ीर कोई निकला या ना निकला। इस सिलसिले में भी दोनों इतराफ़ के बड़े मुतज़ाद किस्म के व्यूज़ सामने आ रहे हैं। कुछ डॉक्टर्ड इमेजेस भी थीं जो कि सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही थी। बांग्लादेश के गालिबन किसी इनकलाब की तस्वीर लगाकर बताया जा रहा था कि ये PTI के जो हैं वो लोग हैं, लेकिन बहरहाल वहाँ पर जो लोग देमसेल्व्स जो मौजूद थे, अलग अलग औकात पे ज़ाहिर है लोगों की तादाद थी। बहरहाल कुछ जगहों पे बड़ी अच्छी पार्टिसिपेशन भी लोगों की नज़र आई कि जब जो है वो वज़ीर आला सोहेल आफरीदी बड़े अच्छे तरह से लोगों के साथ इंगेज करते हुए नज़र आए। तो कुछ औकात में डेफिनेटली ये बात सही है कि कुछ ऐसे मकामात थे, औकात थे जहाँ पर उस तरह के लोग या पब्लिक नज़र नहीं आए। लेकिन बहरहाल दोनों इतराफ़ के जो इल्ज़ामात हैं, इल्ज़ामात दर इल्ज़ामात, उनको हमने थोड़ा सा सिस्टमेटिक एक नुकाती शक्ल दी है, उसको देखते चलिएगा। फिर फौरी तौर पर दोनों इतराफ़ की आवाज़ों का रुख करते हैं इस मामले पर। PTI स्ट्रीट मूवमेंट, क्योंकि इसको कहा यही जा रहा है कि PTI जो है वो मैस मोबिलाइजेशन जा रही है और ये उस जानिब ये पहला कदम है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का स्ट्रीट मूवमेंट के हवाले से दौरा 26 दिसंबर को लाहौर और पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में सियासी सरगर्मी के तौर पर शुरू हुआ। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा और उनके वफ़द को मुख्तलिफ मकामात पर रोका गया, रास्ते बंद किए गए, पंजाब असम्बली में धक्कम पेल और तौहीन आमेज़ रवैया इख्तियार किया गया। तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ और कुछ सहाफ़ियों के भी बेहुदा से सवालात बहरहाल थे, जिससे ये मामला और जो है वो गंभीर हो गया। पंजाब असम्बली दौरे के मौके पर गुंडागर्दी, बदमाशी और गलीज़ गुफ्तगू की गई। PTI वालों ने अपनी तरबियत दिखाई जो उन्हें उनके लीडर ने दी। सोहेल आफरीदी के साथ लाहौर आने वाले लोगों ने जो गुफ्तगू की, उनके लिए मेरे पास सिर्फ महज़ब लफ्ज़ जंगली है। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी भी अपनी जो एक वो गुफ्तगू करती हैं सख्त, उसी तरह से वो मुखातिब कर रही हैं। लिबर्टी चौक पर पुलिस की जानिब से पुरअमन रैली को रोका गया। मौजूदा हुक्मरानों के दिलों में अवामी ताकत का खौफ मौजूद है। तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़, वज़ीर आला सोहेल आफरीदी की सिक्योरिटी के लिए पंजाब पुलिस ने इक़दाम किए। अगर कोई इनकलाब पैदल चल कर लिबर्टी नहीं पहुंचा तो इसमें हमारा कोई कसूर नहीं। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी। कोट लखपत जेल में कैद पार्टी कायदीन और वर्कर्स से मुलाकात के लिए मैंने पंजाब हुकूमत को दरख्वास्त की थी, लेकिन बदकिस्मती रिस्पॉन्स नहीं मिला। वज़ीर आला सोहेल आफरीदी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी ज़मान पार्क, शाह महमूद कुरैशी, रेहाना डार, हमाद अज़हर समेत दीगर रहनुमाओं के घर गए, जबकि उमर सरफराज चीमा और हसान न्याजी के घर जाने से रोक दिया गया क्योंकि ये कैंट का एरिया था और यहाँ पर जाने की बिल्कुल इजाज़त नहीं मिली। हमें हसान साहब और उमर सरफराज चीमा से इज़हार यकजहती के लिए उनके घर जाने की इजाज़त नहीं दी गई, इससे नफरत मज़ीद बढ़ेगी। वज़ीर आला सोहेल आफरीदी। मैं फूड स्ट्रीट पर खाना खाने आया और इन्होंने फूड स्ट्रीट ही बंद कर दी, ये कौन सी मेहमान नवाजी की बात करते हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी। बहुत सैर कर ली पाकिस्तान के यूरोप लाहौर की, अब खुदा के लिए वापस तशरीफ़ ले जाएं और लाहौर को सुख का सांस लेने दें। खैबर पख्तूनख्वा के लोगों की भी दाद रसी कर लें, उनकी भी सुन लें। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी। तमाम मामले पे नाज़रीन व्यूज़ इकट्ठे करते हैं। दोनों इतराफ़ के जो बड़े सख्त मौक़िफ़ सामने आ रहे हैं। अज़मा बुखारी साहिबा ने बिल्कुल ज़ाहिर है इसमें कोई शक नहीं एक इनअप्रोप्रिएट लफ्ज़ का इस्तेमाल किया अपने पख्तूनख्वा से आए हुए मेहमानों के लिए। वहीं पर दूसरी तरफ बदकिस्मती से नाज़रीन मीना खान साहब हो गए या शफ़ी जान साहब हो गए, बहुत गलीज़ जो है वो अल्फाज उनकी तरफ से भी इस्तेमाल किए गए। जितना जो है इसकी कंडेमनेशन की जाए कम है दोनों इतराफ़ से, लेकिन ऐसा मालूम होता है कि जो ये एक तरफ मुज़ाकरात की बातें चल रही हैं,
یہ جو ریالٹی ہے وہ تو اس سے بہت دور دراز نظر آ رہی ہے کہ جو اس وقت دونوں یہ لوگ آپس میں جو ایک گتھم گتھا دونوں صوبوں کی قیادت نظر آ رہی ہے. بہرحال اینی وے ناظرین، اوور ٹو آر گیسٹس کہ اس وقت ہونے کیا جا رہا ہے. شفقت اوان صاحب ناظرین پاکستان تحریک انصاف کے ممبر قومی اسمبلی ہمیں جوائن کرتے ہیں اپنے تمام تر جماعت کے موقف کے ساتھ ان سارے ضروری امور پر. مجھے بتایا جا رہا ہے شفقت صاحب کے غالباً حلقے میں بھی سہیل آفریدی صاحب آنے بھی والے ہیں، تو شفقت صاحب اس کی بھی تیاریوں میں جو ہیں وہ خاصے مصروف ہیں. خوش آمدید آپ کو شفقت اوان صاحب. کھیل داس کوہستانی صاحب ناظرین پاکستان مسلم لیگ نون کے MNA اسٹالورٹ ہیں اور وزیر مملکت بھی ہیں، تمام تر معاملے پہ اپنی جماعت کا موقف رکھیں گے. ابھی میں دیکھ رہی تھی کھیل داس صاحب غالباً کسی پریس ٹاک میں کہہ بھی رہے تھے کہ جی انتشار کی اجازت اب کسی کو جو ہے وہ ملک میں نہیں دی جائے گی. ایویڈنٹلی جو اشارہ ہے وہ پی ٹی آئی کی طرف ہے. آپ کو بھی خوش آمدید دونوں حضرات کو. کھیل داس کوہستانی صاحب، میں آپ کو سنانا چاہتی ہوں وزیر اعلیٰ پختونخوا سہیل خان آفریدی کی بات کہ وہ جو کہہ رہے ہیں کہ جو ان کے ساتھ ناروا سلوک آپ کی جماعت کی چیف منسٹر مریم نواز صاحبہ نے رکھا. سنیے گا انہی کی اپنی زبانی، پھر اس کا جواب فرمائیں. فوڈ اسٹریٹ میں لائٹس بند کر دی گئی، پورا مارکیٹ بند کر دیا گیا. کل جہاں جہاں پر ہم جا رہے تھے وہاں تمام جگہوں پر لائٹس بند کر دی گئی، وہاں دکانیں بند کر دی گئی، وہاں لوگوں کو مارا پیٹا گیا. آج اسی طرح مزار اقبال رحمۃ اللہ علیہ پر یہاں کی بھی تمام لائٹس بند کر دی ہیں، کسی کو اندر آنے نہیں دیا جا رہا. مجھے حسان نیازی صاحب کے گھر جانے نہیں دیا گیا، عمر سرفراز چیمہ صاحب کے گھر جانے نہیں دیا گیا. جی کوہستانی صاحب، یہ ہے آپ کی مہمان نوازی. مونا بہت شکریہ. دیکھیں وزیر اعلیٰ KP کے اگر سرکاری دورے پہ آتے کہ حکومت نے ان سے رابطہ کیا، حکومت نے اس کے لیے سیکیورٹی کے انتظامات کیے، ان کو یہ اس کے بدلے میں جواب بھی دیتے اور سرکاری طور پہ کوئی کوارڈینیشن کرتے تو یقیناً اس کی میزبانی بھی ہوتی. ہم نے تو خوش آمدید کہا تھا اس کو، مگر یہ جو فسادی ٹولہ کچھ لے کے آئے تھے چند شرپسند جو بدتمیز طوفان کھڑی کی، جس طرح پارلیمنٹ کا یہ تقدس ہمیشہ پامال کرتے ہیں اور پارلیمنٹ پہ حملہ کرنا، اس بلڈنگ کو جس طرح ان کے ایک وزیر نے جو گفتگو کی، کوئی معظم معاشرہ اس کی اجازت نہیں دیتا. سیاسی قدر ان کے بانی PTI کی جو تربیت ہے ان میں سب یہ ان کے اتنے گر چکے ہیں کہ ان کو کوئی تمیز نہ بیٹی کی، نہ بہن کی، نہ خواتین کی، کسی کا احترام ان کو جو ہے ان کے لیے واجب نہیں ہے. یا میں تو سمجھتا ہوں جس طرح اس مینا خان نے گفتگو کی ہے، اگر ان کی گھر والے بھی یہ گفتگو سنیں گے تو کیا کہیں گے. تو ان لوگوں کو شرم آنی چاہیے کہ اس طرح کی گفتگو آ کر کرنا کسی خواتین کے لیے، وہ CM ہو، اور پھر آپ کہتے ہیں کہ ہمیں میزبانی کریں. کس طرح کی میزبانی کریں؟ اتنے عظیم انسان ہم نہیں ہیں جتنی یہ سمجھتے ہیں، ہم سے امید رکھتے ہیں. آپ اگر گالی دو گے تو ہم بدلے میں کیا آپ کو دیں گے؟ مجھے یہ بتائیں کہ یہ تو انہوں نے اچھا کیا کہ زندگی میں پہلی دفعہ آ کے انہوں نے دیکھا ہے کہ اتنا خوبصورت ہے جس طرح انہوں نے سوچا بھی نہیں تھا. یہ سب جو یورپ گھومنے آئے تھے، وہ انٹرٹینمنٹ کرنے آئے تھے، انہوں نے جس طرح ہماری جو لاہور کو جو انہوں نے منظر کشی دکھائی ہے، KPK کے عوام ان کے پوچھیں گے، اس KP کے اگر عوام میں وہ جائیں گے، اگر وہ ذمہ واری CM کی سمجھیں گے تو KP کے عوام ان کو سوال کرے گی کہ ہمیں آپ لاہور جیسا پشاور بنا کے دو. صرف ایک ہاں ایک آپ نے بڑی ہاں یہ بھی آپ نے بتایا یورپ ہے. ایک ضروری سوال ہے آپ سے. ضروری سوال یہ ہے کہ بہرحال آپ نے درست فرمایا، بہت وہ اخلاق سے گری ہوئی گفتگو تھی. میں نے ذاتی طور پہ بھی اس کو کنڈیم کیا ہے، وہ مینا صاحب کی، اور ویری ویری بیڈ، ڈیروگیٹری. بات یہ ہے وہ کہتے ہیں، ہمیں جو سننے میں پلٹ کے آتا ہے PTI کے لوگ ہمیں کہتے ہیں کہ شروعات کی آپ لوگوں نے، کیونکہ پنجاب کی جو وزیر اطلاعات ہیں عظمہ بخاری، پہلے انہوں نے کہا کہ منشیات اور کیا انہوں نے ایک اور لفظ کہا تھا، اسلحہ، منشیات اور اسلحہ لانے کی جو ہے وہ اجازت نہیں ہوگی. تو مطلب یہ پہلے سے یہ والی بات کر دینا مہمانوں کے لیے جو کہ آپ کے پاس آ رہے ہیں، یہ بات صحیح تھی. یہاں سے کہتے ہیں دراصل بدمزگی کا آغاز ہوا ہے جو کہ آپ لوگوں نے، آپ کی گورنمنٹ نے پنجاب کی کیا. نہیں، جو جماعت ایک فسادی ٹولہ ہے، میں تو اس کو جماعت سمجھتا نہیں ہوں. ایک انتشاری ٹولہ ہے جو ہر وقت کہتے ہیں ہم کفن باندھ کے چل رہے ہیں، جو ہر وقت کہتے ہیں کہ ہم لاہور تخت لاہور کو گرائیں گے، کبھی اسلام آباد کو حملہ کریں گے. تو مجھے بتائیں، تو ان کے لیے یہی کہا جاتا ہے. ان کا ماضی آپ دیکھ لیں، کیا یہ اسلحہ نہیں اٹھاتے؟
کیا یہ منشیات ان کا ذاتی کوئی استعمال کرتا ہے؟ میرا اعتراض نہیں ہے، مگر یہ ساری چیزیں ہیں، مگر اس کے بدلے میں آپ منشیات کا تو اگر ہم نہیں، اگر کوئی مشروب استعمال کرتا ہے تو میں تو نہیں اس کو روک، یہ اس کا ذاتی فعل ہے، میری ذاتی رائے ہے۔ میں یہ کہہ رہا ہوں، دیکھیں اگر آپ کو یہ جو آپ کا ماضی رہا ہے، اسلحہ بردار ہوتے ہیں، آپ فساد کرتے ہیں، آپ نے جس طرح پولیس پہ جو زبان استعمال کرتے ہیں، تو یہ کہنا اس کے بدلے میں آپ نے ایک تضحیک آمیز ایک سی ایم کے لیے، ایک خاتون لیڈر کے لیے اس طرح کی میں سمجھتا ہوں اگر یہ گھروں میں زبان بول سکتے ہیں تو پھر تو اجازت ہے ان کو، اگر ان کا یہ نہیں بہرحال وہ تو اس پہ تو کوئی ہے ہی نہیں نا، دوسری رائے ہو ہی نہیں سکتی۔ وہ بیٹیوں کی، بہنوں کی بڑی عزت کرنے والے اور بڑی مطلب باشعور قوم ہے، جس طرح ہمارے پاکستان کا معاشرہ ہے، مگر بدقسمتی سے ان کا بانی پی ٹی آئی یہ زبان استعمال کرتا رہا ہے۔ خود مریم صاحبہ کے لیے اس قسم کے الفاظ، پوچھ لیتے ہیں، اس قسم کی گری ہوئی چیزیں وہ کہتا رہا ہے، پوچھ لیتے ہیں آپ نے۔ اچھا، یہ ان کا ماضی ہے، خان صاحب کا بھی بیان جو ہے وہ آپ نے یاد کروا دیا، تو شفقت صاحب آپ کی تو بہرحال وہ تعریف کر رہے تھے کوہستانی صاحب کہ آپ اچھے شریف شخص ہیں، تو کیا آپ کو اچھا لگتا ہے جس طرح کی زبان یہ استعمال کی گئی؟ ظاہر ہے اس کی کوئی جسٹیفیکیشن تو نہیں ہو سکتی۔ مجھے تو حیرت ہے آج جس طرح کی زبان کوہستانی صاحب استعمال کر رہے ہیں کہ مریم نواز اور اس کی سہیلیوں کا اثر پورے پاکستان پر ہو گیا ہے۔ عظمہ بخاری اور مریم نواز اور جو گندی زبان سارے استعمال کر رہے ہیں، میں کوہستانی صاحب سے اس طرح کے الفاظ کبھی سوچ بھی نہیں سکتے تھا کہ یہ زبان کوہستانی صاحب استعمال کریں گے جو ابھی فرما رہے تھے۔ کس بات پہ شفقت صاحب؟ خدا کا خوف کریں، یہ نون لیگ والوں کو ہو کیا گیا ہے؟ یہ انہیں بالکل عذاب بولنے کے بھول گئے ہیں۔ کیا شفقت بھائی کون سا لفظ؟ اچھا میری بات سنیں، آپ بولتے رہے ہیں، آپ نے میرے لیڈر پہ پتہ نہیں کیا کیا بولا ہے، میں چپ کر کے سنتا رہا ہوں۔ اگر میں نے پروگرام میں رہنا ہے تو مجھے سننا ہوگا، نہیں تو پھر میں چلا جاتا ہوں۔ نہیں بالکل، ارے ظاہر ہے آپ کو سننا ہے، آپ کے موقف کے لیے آپ کو دعوت دی ہے، آپ فرمائیں بالکل۔ میں تو آپ سے پوچھ رہی ہوں کہ کون سا ورڈ ہے جو آپ کو برا لگا کوہستانی صاحب کا؟ جی، کوہستانی صاحب نے ہمارے لیڈر کے بارے میں کیا زبان استعمال کی؟ کوہستانی صاحب نے ایک صوبے کے سی ایم پہ یہ اعتراض لگا دیا کہ وہ واقعی منشیات فروش ہیں اور اسلحہ لے کے آتے ہیں۔ میری بات سنیں، یہ جو گندی زبان ہے یہ ہم نے وہ فوٹو گرتے جہاز سے دیکھے ہیں، ہم نے وہ نیشنل اسمبلی میں بینظیر صاحبہ کے لیے وہ گندی زبانیں اور بھری ہوئی آلودہ زبانیں ہم نے استعمال کرتے ہوئے میاں نواز شریف اور اس کی ٹیم کی دیکھی ہیں۔ ہم نے وہ کوئی الفاظ، اتنے گندے الفاظ جو استعمال ہوتے رہے ہیں، یہ 90s میں جو گند آیا ہے سیاست میں، یہ 90s میں میاں نواز شریف اور اس کی ٹیم لے کے آئے ہیں سیاست میں، نہیں تو کبھی ہم بھی سنتے تھے بڑی اچھی سیاست ہوتی تھی اور بڑی پاکیزہ ہوتی تھی۔ مجھ سے وہ نہ ساری باتیں کروائیں جتنا گند آپ لوگوں نے سیاست میں ڈالا ہے۔ دوسری بات کہ آپ کے مہمان آ رہے ہیں اور آپ کی عظمہ بخاری صاحبہ فرما رہی ہیں کہ اسلحہ اور منشیات لانے کی اجازت نہیں ہوگی، اور خدا کے بندو آپ کو ہو کیا گیا ہے؟ آپ صوبائیت پہ اتر آئے ہیں اور آپ اس ملک کو توڑنا چاہتے ہیں۔ کبھی تو آپ ان کے لیے منشیات فروش اور اسلحہ فروش کا لفظ استعمال کرتے ہیں کے پی والوں کے لیے، آپ بلوچستان والوں کو دہشت گرد بنا رہے ہیں۔ آپ کی سی ایم کہتی ہے کسی نے پنجاب کی طرف انگلی اٹھائی تو میں ہاتھ توڑ دوں گی، سندھ والوں کے لیے آپ یہ زبان استعمال کرتے ہیں۔ اور میرے بھائی، پنجاب کے علاوہ بھی پاکستان ہے، تھوڑا دل بڑا کریں اور لوگوں کو جینے دیں، لوگوں کو سیاست بھی کرنے دیں اور لوگوں کو اس پاکستان میں رہنے بھی دیں۔ آپ نے وہ ماحول بنایا سی ایم کے آنے سے پہلے، آپ نے 3 جگہ پہ ان کا پڑاؤ تھا، چکری، بھیرا اور لاہور کے انٹرچینج پہ، آپ نے کیا نہیں کیا؟ میں خود موٹر وے پہ اوپر نئی استقبال کے لیے جا سکا، میرے ساتھ ساتھی تھے، ہم موٹر وے کے نیچے 3 گھنٹے گھومتے رہے، ہمیں کوئی راستہ نہیں ملا، پیدل بھی کیا ہم موٹر وے پہ چڑھ کے سی ایم کو ویلکم کر لیتے۔ پھر جب وہ پنجاب اسمبلی میں انٹر ہوئے تو میں وہاں پہ موجود تھا، وہاں کے مناظر دیکھنے والے تھے، جس طرح آپ نے ان کے وزراء اور ان کے ایم پی ایز کو اور سی ایم کو ذلیل کر کے اسمبلی میں داخل دیا۔ وہ اندر آ کے یہ کہہ رہے تھے کہ میرے بھائی اگر آپ سے مینیج نہیں ہوتا تھا اور اگر یہی حالت ہونی تھی ہمارے ساتھ تو ہمیں نہ بلاتے یہاں پر، اگر یہاں کی سیکورٹی بھی آپ سے مینیج نہیں ہوتی، اور انہوں نے بھی ہمیں ذلیل کرنا تھا۔
आपको कुछ पता है कि वो जो सहाफी छोड़े गए थे पेड़, वो बहुत गलत बात थी। हाँ जी जी शफकत साहब, एक बात जवाब मैं आपसे पूछना चाह रही हूँ, वो ये नहीं कह रहे थे ये पंजाब की तरफ से? भी तो करने दे। नहीं आप ही से पूछ रही हूँ, आप ही से मेरा अर्ज है। जी जी आपसे ही अर्ज है। अब आपसे ये सवाल है, ये लोग ये कह रहे थे कि आप लोग शायद कोई गलत, उन लोगों को आप दाखिला दिलवाने की कोशिश कर रहे थे पंजाब असेंबली में जिनके नाम नहीं दिए गए थे सिक्योरिटी को, और वो बजिद थे वजीर आला और उनकी टीम। एक बंदा बता दे आज, एक बंदा वो सामने लेके आए। झूठ नहीं, ये बोहतान भी है, ये झूठ भी है, और झूठ तो खैर इनकी आदत है, बोलते हैं झूठ के अलावा ये करें क्या। झूठ तो ये है जब लोगों ने इनको रिजेक्ट कर दिया है, लोगों ने इनको बुरी तरह रिजेक्ट किया है, जो 50-50 से हारे हुए हैं, जो असेंबली में बैठे हैं, झूठ से कोई बात नहीं है, इनसे तवक्को की जा सकती है, लेकिन मेहमानों के साथ इस तरह ना करते और एक बंदा दिखाते जिसका लिस्ट में नाम नहीं था और उसको अंदर लेके आ रहा। ये भी दूसरी बात ये है, हाँ अहम बात आपने बताई है कि ये बिल्कुल ये सरासर मैं वहां पे मौजूद था, मैं वहां पे मौजूद था। एक बंदा वो कहते हैं, मेरी बात सुने, मुझे लेट मी कंप्लीट। आपने वहां पे पेड़ सहाफी छोड़े, आपने सहाफियों को अंदर नहीं आने दिया, वो मिन्नते तरले कर रहे थे पंजाब असेंबली के बाहर खड़े होके मेरे सामने कि भाई हम फलां चैनल से हैं, हम फलां चैनल से हैं, ये देखो हमारे कार्ड, हम ओरिजिनल सहाफी हैं। आपने वो लोग अंदर भेजे जो ना सहाफी हैं ना जिनसे सहाफत का ताल्लुक है। पूछते क्या है कि जी आप सुने, आप मंशियात लेके आ रहे थे, वो खुदा का खौफ करें, आपको हो क्या गया है, आप किस तरह की जबान इस्तेमाल कर रहे हैं, आपको कुछ एहसास नहीं हो रहा कि एक सीएम है एक सूबे का, और जिस तरह मरियम बीबी सीएम है इसी तरह सोहेल अफरीदी सही हुआ। बिल्कुल बिल्कुल, कई सारे आपके तंदो तेज इल्जामात हैं। कोहिस्तानी साहब के ऊपर जवाब बड़ा वाजिब हो गया है। कोहिस्तानी साहब अव्वल मैं ये कह रहा हूँ कि इनको कहें कि किसी सूबे को दे, ये पाकिस्तान है, ये 5 सूबों की इकाई है, इसको इकाई रहने दे। आप किसी को दहशतगर्द, किसी को अत्ता फरोश, मंशियात फरोश, और किसी की तरफ आप उंगली करके कहें कि मैं हाथ तोड़ दूंगी, इस तरह पाकिस्तान नहीं चलेगा। अच्छा ये बात है कोहिस्तानी साहब के ये वाले बयानात वजीर आला मरियम नवाज साहिबा पहले भी दे चुकी हैं। आखिरी बात, मैं मुकम्मल पैनल है सर, शफकत साहब अभी उनका जवाब आए फिर मैं दोबारा लौटती हूँ आपकी तरफ प्लीज, ये ताकि ना हम लोग एक उसमें बात करें। कोहिस्तानी साहब ये अर्ज है, ये बहुत सारे सवालात हैं, मेरे तो सवाल की गुंजाइश नहीं है, बहुत शदीद इल्जामात हैं आपके ऊपर। एक बंदा नहीं है जो कि बगैर इजाज़त के वहाँ जा रहा हो पंजाब असेंबली में, नंबर 1। सिलेक्टिव सहाफ़ी आपने छोड़े जिन्होंने डेरोगेटरी सवालात किए और उकसाया इस तरह के जवाबात देने पर, नंबर 2। और ये मरियम नवाज साहिबा ने सिर्फ इनके ऊपर नहीं बल्कि ये मैटर ऑफ रिकॉर्ड है कि उन्होंने इस तरह का बयान सिंध की गवर्नमेंट पर और पीपल्स पार्टी पर भी दिया कि उंगली किसी ने पंजाब की तरफ उठाई तो वो उंगली तोड़ दी जाएगी। देखें, पहली बात ये, मेरा भाई शफकत साहब बड़े ऑनरेबल एमएनए है, क्यों इतना सीख पाव हो रहे हैं, क्यों इतना जज्बाती हो रहे हैं? आराम से सुकून से सुने और सुकून से बात करें, लड़ाई नहीं करनी है। बात ये है कि देखें, ये मज़हब कार्ड तो पहले खेलते रहे हैं मगर एथनिक कार्ड खेलना अब इन्होंने शुरू किया है। मुझे पता है खैबर पख्तूनख्वा में क्या पीएमएलएन का मैंडेट नहीं है, क्या पख्तून वोटर हमारा नहीं है, क्या हमारे आज भी पख्तूनख्वा में, खैबर पख्तूनख्वा में हमारे अमीर मुकाम पॉपुलर लीडर है। सीएम आफरीदी से ज्यादा वो पॉपुलर है, वो हजारों लाखों के मजमूए में कल भी उन्होंने बड़ा जलसा किया है। वो कितना, हाँ, तो इस सोहेल अफरीदी से ज्यादा पॉपुलर और उसका बड़ा असर हो चुका है। हमें मैंडेट है, पख्तून हमारे भाई है, सब हम पाकिस्तानी है, सिंधी, पंजाबी, पख्तून, महाजिर, जो भी पंजाबी, जो भी ज़बान, बलोच, जो भी ज़बान बोलने वाले सब पाकिस्तानी। आप तकसीम ना करें, जिस तरह आप इदारों में तकसीम करने की कोशिश करती है, इसी तरह आप एथनिक कार्ड, इस तरह की बातें ना करें, इस तरह की बातें ना करें। ना ये पख्तूनों का मसला है, ना पख्तूनों पे कोई बात की गई है, आपकी जमात पे बात की गई है, आपके अफराद पे बात की गई है। आपके अफराद पे बात करना कोई उस पे बात नहीं है। बात ये है कि आप हौसला रखें। आप एक सियासी इवेंट करने आए थे, आप एक एंटरटेनमेंट करने आए थे, आप किसी इंतजामी दौरे पे नहीं आए थे कि आप फिर भी जो ड्यू आपका प्रोटोकॉल है पंजाब हुकूमत आपको देना चाह रही थी। अब देखें ना, अवाम नहीं निकली, लिबर्टी चौक पे इनका काफिला आया, शाही काफिला। ये तो कहते थे हमारा वजीर आज़म साइकिल पे घूमेगा, तो इसका जो वजीर आला जिस अंदाज से आया है सरकारी शाही प्रोटोकॉल लेकर, अब नारे लगाने वाले लोग नहीं थे, तालियां बजाने के लिए लोग नहीं आए,
تو میرے بھائی آپ کتنے ایم پی اے میں نے آپ کہتے ہیں نا پورا پاکستان ہمارے ساتھ ہے، کہاں گیا پنجاب کا مینڈیٹ؟ نہیں تو آپ راستے بند کر دیں گے تو کیسے آئیں گے پھر کوہستانی صاحب؟ کر سکے آپ 500 لوگ بھی جمع نہیں کرا سکے، صاحب بتا رہے ہیں جتنے آپ ایم این اے موٹر وے بھی بند تھا، وہ خود بھی نہیں جا پائے استقبال کے لیے، 10 لوگ لے کر کچھ بند نہیں تھا، سارا پنجاب لوگ سفر کر رہے تھے، انہوں نے ضرور کوشش کی، انہوں نے ان کے دن میں آج آپ نے جلسے دیکھ لیے جہاں پہ 100 لوگ بھی یہ جمع نہیں کر سکے، رات کے اندھیرے میں پرانی ویڈیو اور بنگلہ دیش کا انقلاب وہ لے کے ادھر انقلاب لانا چاہتے تھے۔ انقلاب نعروں سے نہیں آتا ہے، انقلاب جو ہے دکھاوے سے نہیں آتا ہے، پریکٹیکلی آپ کے پاس ڈینائی کر رہے ہیں کہ فوڈ اسٹریٹ کی لائٹیں وائٹیں بند نہیں کی تھی، فوڈ اسٹریٹ بند نہیں کرائی تھی، جھوٹا الزام ہے۔ مجھے یہ بتائیں کہ سی ایم کے پی کے پنجاب کی عوام کو کیا پیغام دینے آئے تھے؟ کیا اس کی کوئی اعلیٰ کارکردگی ہے؟ 12 سال جس سے صوبے میں تباہی ہو چکی ہے، جو دہشت گردی کے آگ میں جل رہا ہے، جو شام کے لوگ باہر نہیں نکل سکتے، اس خوبصورت پنجاب کے ماحول کو آپ خراب کرنے آئے تھے؟ یہ ہے آپ کی کارکردگی، یہ آپ کی سیاست ہے، یہ آپ کی سیاست ہے۔ کلیئر کٹ جواب دیجئے گا پلیز، ہم بات کرتے ہیں تو ہم یہ کہتے ہیں ہم کراچی کو لاہور جیسا بنائیں گے، تو آپ یہ دعویٰ کر سکتے ہیں کہ میں آیا ہوں میں پشاور جیسا لاہور کو بناؤں گا؟ بھائی لاہور تو یورپ بن گیا ہے، آپ تو بہت پیچھے رہ گئے ہیں، تو آپ اپنی کارکردگی پہ جا کے دیکھیں، آپ اپنی کارکردگی دیکھیں، آپ عوام کو تنہا چھوڑ کر ادھر گھومنے پھرنے آئے۔ صاحب کو مبارک ہو، شفقت صاحب اب یورپ کے باسی ہو گئے، گھومے پاکستان آپ کا ہے، پنجاب بھی آپ کا ہے، سندھ بھی آپ کا ہے، آپ بالکل گھومے پھرے۔ کوہستانی صاحب آپ ڈینائی کر رہے ہیں، اتنا جواب دے دیں، یہ ڈینائی کریں نا صاف صاف کہ کوئی لائٹیں بند نہیں تھی، کوئی راستے بند نہیں تھے، اگر یہ ڈینائل ہے تو ٹھیک ہے، لیکن اگر ڈینائی نہیں کر رہے تو پھر اس کا مطلب ان کی بات میں وزن ہے، آپ نے خود راستے روک لیے، پھر کہہ رہے ہیں لوگ نہیں ہیں۔ کوئی راستہ نہیں، یہ خود تماشا لگانے کھڑے ہو جاتے تھے، 20 گاڑیاں جب جمع ہو جاتی ہے کہ اگر مال روڈ پہ 10 منٹ کے لیے رک جاتی ہے تو ظاہر راستہ بلاک ہوگا، اگر کہیں پہ بھی آپ تماشا کھڑا کریں گے رک جائیں گے۔ آپ کینٹ میں بھی گئے ہیں، آپ کی ملاقات ہوئی ہے، جن سے آپ کا شیڈول تھا وہ طے ہوا تھا، وہ آپ وہاں گئے ہیں، آپ کا لاہور ہے، آپ کا پنجاب ہے، آپ کا پاکستان ہے، ہمارا صرف تھوڑی ہے، ہم یہ دعویٰ تھوڑی کریں گے ہمارا پنجاب ہے آپ نہیں آ سکتے، یہ تو ہم نے بات کبھی نہیں کی ہے۔ آپ کا ہے، جتنا ہمارا ہے اتنا، جیسے پشاور ہمارا ہے اسی طرح لاہور بھی آپ کا ہے۔ بہت اچھی بات ہے، اور آئیڈیلی سپیکنگ یہی جو جذبہ ہے اس بڑا ضروری ہے، کوشش کریں نہ زبانوں کے درمیان۔ ویری فیئر، شفقت صاحب کا مچ اویٹڈ جواب، اس پہ بہت ساری باتیں ہیں جس کروانا ہے شفقت صاحب نے، لیکن صرف ایک بریک کی اجازت ناظرین مجھے دیجیے گا، اسٹے وتھ اس۔ ویلکم بیک ناظرین۔ جی شفقت صاحب، اوور ٹو یو، کیسا لگا آپ کو آپ کے وزیر اعلیٰ کو یورپ کا دورہ؟ اور ایک اور بڑی ایک اہم انکشاف ہے آئٹ سے، جو کہ کل وزیر مملکت برائے قانون بیرسٹر عقیل ہمارے پروگرام میں کر کے گئے، مطلب وہ جو آپ شکایت کر رہے ہیں نا کہ وہ کوٹ لکھپت جیل جانے کی اجازت نہیں ملی وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کو، ان کا اس میں بالکل ایک الگ موقف ہے، اس کا بھی اسی تسلسل میں جواب فرما دیجیے گا، سنیے گا انہوں نے کیا کہا ہے۔ کوٹ لکھپت کے جو کنوکٹڈ لوگ ہیں جو وہاں پہ اسیران، یہ کہتے ہیں وہ خود بھی نہیں ملنا چاہتے، وہ تو یہ کہتے ہیں کہ 2 سال منسٹریز انجوائے کی، پروٹوکول انجوائے کیا، سب کچھ۔ جی بالکل، یہ زبان سے دے ہم آپ کو بات، کوٹ لکھپت جیل کے اسیران وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی یا پی ٹی آئی کے لوگوں سے نہیں ملنا چاہتے، ہم نے ایسی بات پہلے کہیں نہیں سنی۔ جی بالکل، 2-2.5 سال کیا ان کا کسی نے پوچھا؟ کیا کسی نے اتا پتہ لیا؟ کیا کسی نے ان کی خیر و عافیت دریافت کی؟ بالکل بھی نہیں۔ جی شفقت صاحب، امید ہے آپ کو آواز آئی ہوگی، بڑا مطلب اہم انکشاف ہے جو بیرسٹر عقیل کر رہے ہیں۔ یہ ان کے نا وزراء کی حالت ہے، میں گورنمنٹ پہ سچی بات ہے مجھے ان پہ کبھی کوئی امید نہیں رہی، اتنے ریجیکٹڈ لوگ جن کو گورنمنٹ عوام نے بالکل ووٹ نہ دیا ہو، ان کی حالت اتنی پتلی ہونی چاہیے جتنی ان کی ہے، لیکن کوئی اس طرح جھوٹ بولتا ہے میں نہیں سوچ سکتا، ساتھ اس کے ایک منسٹر بھی لکھا ہو، چاہے آپ جیسے بھی ہیں، آپ بن تو گئے ہیں نا منسٹر، کچھ تو خیال کر لیں میرے بھائی۔ اب آپ سے میں ایک ریکویسٹ کرتا ہوں، ایک پروگرام رکھیں آپ اس پہ، آپ اور میں مل کے ان سے ملتے ہیں اسیران سے، اور اگر اسیران نے ان کی بات کو انڈورس کیا تو میں معافی مانگوں گا آپ کے پروگرام میں، نہیں تو کم از کم ان کو بلا کے اتنا تو کہہ دیں کہ خدا کا خوف کر لیں، کچھ تو رحم کر جائیں اس ملک پہ، کہ آپ اتنا جھوٹ تو نہ بولیں کہ لوگ آپ کا مذاق ہی اڑاتے پھریں ہر وقت۔ وہ کیوں نہیں ملیں گے بھائی؟ وہ پہلے کوئی ان سے ملنے آیا ہے پی ٹی آئی کا بندہ تو انہوں نے انکار کیا ہے، جو سہیل آفریدی ابھی سی ایم بنے اس کو 2 مہینے ہو گئے ہیں،
تو کیا وہ اس پہ انہیں کیا اعتراض ہو سکتا تھا کہ جی آپ لیٹ آئے ہیں؟ ابھی تو سے 2 مہینے ہوئے تھے اور وہ فوراً پنجاب آ گیا ان سے ملنے. اس سے پہلے جو بندہ راجہ صاحب مل کے گئے ہیں پچھلے دنوں میں, ہمارے جنرل سیکرٹری, انہوں نے انکار کیا ملنے سے. ہاں یس, سلمان اکرم راجہ بھی بالکل وہ موجود ہوتے ہیں تو ہمارے, باقی میں خود ملا ہوں ان سے جا کے, کیا انہوں نے مجھ سے تو کوئی ایسا گلا نہیں کیا. یہ عمران اسماعیل وغیرہ بھی اور فواد چودھری یہ لوگ بھی یہ کہتے ہیں ویسے شفقت صاحب, مجھے آپ بتا دیں جب آپ کے پاس جواب دینے کے لیے کوئی بات نہ ہو, بالخصوص شاہ آپ نے محمود جھوٹ کا صاحب, سہارا لینا ہے, آپ نے غلط بات کرنی ہے, آپ نے کوئی ایسا جی جواب دینا ہے. اچھا, اب میرے بھائی کھیلداس صاحب نے میری کسی بات کا جواب نہیں دیا. مجھے اتنا بتا دیں یہ کہ کیا چکری انٹرچینج کو بند نہیں کیا گیا تھا؟ کیا انٹرچینج جو ہے وہ بند نہیں کیے گئے؟ کیا لبرٹی کو کارڈن آف نہیں کیا گیا تھا مکمل طور پر؟ میں اپنی پوری تگ و دو کے باوجود لبرٹی نہیں پہنچ سکا, اور پھر ایک اور چوک میں میری سی ایم سے ملاقات. اور پھر مجھے یہ بتا دیں فوڈ اسٹریٹ کی قید مزار اقبال کی لائٹس آف مکمل طور پر نہیں کی گئی. یہ کچھ کہنا بھی چاہ رہے ہیں, آپ کا جواب دینا چاہ رہے ہیں کھانے دیتے بھائی. اچھا میری اور ایک اور بات ہو, جی آپ بتائیں, کیا کل لاہور نہیں نکلا؟ کل کیا اتنی پابندیوں کے باوجود کل لاہور کے لوگ نہیں نکلے سی ایم کے ساتھ؟ آپ کو نظر نہیں آ؟ ابھی مجھے سگنل بھی بریک ہو گیا آپ کا شفقت صاحب, تو میں اسی تھوڑے سے ٹائم کا میں فائدہ لیتے ہوئے کھیلداس صاحب آپ کو جواب دینا چاہ رہے ہیں, بہت ضروری جواب ہے جو آپ سے 2-3 پن پوائنٹڈ مقامات کا پوچھا ہے. دیکھیں میں تو چکری انٹرچینج پہ موجود نہیں تھا, مگر میں پوری شاہد کھٹک, کیونکہ میرے کولیگ ہیں ہمارے جس طرح شفقت بھائی ایم این ہے, شاہد کھٹک کے میں ویڈیو دیکھ رہا تھا جو وہ اپنے اکاؤنٹ پہ, جی اب میری بات سنیں یا آپ پوری کر لیں پھر میں بات کروں. جی شفقت صاحب گو اہیڈ, آپ کا سگنل بریک ہوا تھا. پوری لاہور تک ویڈیو بناتے رہے, گھومتے رہے. ہاں میں تو اتنا کہہ رہا ہوں کہ مجھ پہ ایک الیکشن پٹیشن ہوئی ہے, میں نے کل یورپ جانا ہے, ان کے ویزا تو نہیں لینا پڑے گا, بس اتنا پوچھنا. بتائیں جی کھیلداس صاحب. دیکھیں یہ یورپ آپ کا ہے, اور یہ مریم نواز صاحبہ نے اگر پنجاب کو بنایا, یہ پنجاب 12.5 کروڑ عوام کا ہے, یہ آپ کا بھی ہے, ہمارا بھی ہے, سب کا ہے پنجاب. یہ پاکستان میں کہیں نہیں آپ کو ویزا لینی پڑے گی. میں کہتا ہوں آپ اون کریں, ایک جو مریم نواز صاحبہ کام کری ان کی تعریف کریں. اگر آپ کے پی کے میں اچھا کام کرتے ہیں تو ہم بھی آپ کی تعریف کریں گے. یہ نہیں ہے کہ سیاسی مخالفت اپنی جگہ, مگر اگر آپ کے چیف منسٹر صاحب کوئی ایسا عجوبہ مجھے دکھا دیں گے, ایسا کام دکھا دیں گے, میں کیوں نہیں تعریف کروں گا؟ اگر کر رہے ہیں تو یہ اس کا فرض ہے. اگر مریم نواز صاحبہ کر رہی ہے تو اپنا فرض اچھے طریقے سے نبھا رہی ہے. اور کوہستانی صاحب آپ کوئی بات کر رہے تھے شاہد کھٹک صاحب کی کوئی چکری انٹرچینج کے حوالے سے. مجھے میں کہہ رہا تھا شاہد کھٹک صاحب جس طرح انجوائے کر کے ویڈیو بنا کے اپلوڈ کر رہے تھے, آزادی سے آ کے لاہور پہنچے, انٹرٹین کیے, جو ان کی مہمان نوازی, جو ان کے میزبان تھے ان کی جو مہمان نوازی کی ہے. لاہوری کھانے بہت مزیدار ہوتے ہیں, بڑے لاہور کے لوگ بڑے کھانے کے بھی شوقین ہیں, اور سارے اس سے لطف اندوزی ہوئی ہے. میں نے تو بڑا ان کو خوش دیکھا ہے, پورے ڈیلیگیشن کو. رات بھی میرے ساتھ ان کا ترجمان تھا, وہ بھی بڑا خوش تھا, بڑا کہ ہم بڑا مطلب لوگ ہمارے ساتھ ہیں. ٹھیک ہے, اگر آپ کے پاس شفیع جان اگر آپ کے پاس ورکر کارکن سے آپ کی ملاقات ہوئی ہے, خوشی ہم تو نہیں روک رہے ہیں آپ کو, ہم کہتے ہیں اچھی بات ہے. اس کو آپ نے طوفان کیوں اتنا کھڑا گیا؟ انقلاب تو کوئی نہیں آئے گا. آپ کا پہلے بھی وزیر اعلیٰ آیا تھا, 100 دن دے کے گیا کہ 100 دنوں کے بعد میں یہ کروں گا. وہ بیچارے کو 100 دنوں کے بعد اسی کو نکال دیا سی ایم کو. تو جو پنجاب آیا تھا پہلے بھی جو آپ کا وزیر اعلیٰ صاحب, اس نے 100 دن کا دیا تھا نا کہ 100 دن کے بعد انقلاب آئے گا. تو پشاور میں 100 دن اس نے پورے نہیں کیا. اللہ خیر کرے آفریدی صاحب کے بھی, وہ پتہ نہیں کیا انقلاب کی کون سی ڈیٹ دے گیا ہے یا انقلاب کب آئے گا, تو ایسے نہ ہو کل وہ بھی نہ رہے. تو میں تو یہ کہتا ہوں کہ وہ ضرور اس یورپ کو, اس لاہور کو, اس پنجاب کو دیکھ کے گیا ہوگا, اسی طرح جا کے اپنی انتظامی طور اقدامات اٹھائے گا جس طرح مریم نواز صاحبہ کام کر رہی ہے. ہمیں خوشی ہوگی اگر کے پی کے پرامن ہوتا ہے, خوبصورت ہوتا ہے, ہمارا ہے. ہم بھی تو کے پی کے میں جاتے ہیں گھومنے, جو سیاہ مقامات ہے, پورا پاکستان جاتا ہے. تو آپ کیوں اس کو لکیریں کھینچ رہے ہیں کہ یہ پی ٹی آئی کا صوبہ ہے, یہ پی ایم ایل این کا؟ نہیں, یہ سب کا پاکستان ہے. اس میں زبانوں کی
कोई तफरीक नहीं है, हम सब पाकिस्तानी है, कोई अच्छा काम करता है उसको अप्रिशिएट करो। यही तो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। बताएं जी जी जी, जवाब का शफकत साहब बताएं कि आप एक तो तारीफ करें, ये बड़ा अहम तकाजा कर दिया है आपसे, सियासी लाइन से बालातर होकर जो इतना ये बताएं जबरदस्त काम किया है मरियम साहिबा ने। मैं सिर्फ इतना जी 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 हाँ, मरियम साहिबा के काम भी मैं आपको बताता हूँ। मुझे सिर्फ इतना बता दें कि किस सीएम ने किसी दूसरे सूबे के लोगों के बारे में या सीएम के बारे में आज इस तरह के अल्फाज बोले हैं। इनकी वजीर इत्तलाआत हो या इनकी सीएम हो, ये पता नहीं इनके जेहन पे क्या चीज सवार है, अजीब अजीब बातें करते हैं, इस तरह सुबाइयत फैलती है। मरियम साहिबा के काम मैं गिनवाता हूँ जी आपको। हमारे BHU का उन्होंने बेड़ा गर्क किया, वहां पे ट्रेंड स्टाफ था, अच्छे डॉक्टर थे, और वहां पे बेनजीर क्लिनिक नाम लिखवाने के लिए और अपनी एक तस्वीर लगाने के लिए उसको प्राइवेटाइज किया, और वहां पे अनट्रेंड अमला बैठा हुआ है जिन्हें बिल्कुल एक इंजेक्शन तक लगाना नहीं आता, अनट्रेंड डॉक्टर। और वो सारे लोग जो ट्रेंड थे, जिनके 20-20 साल 30-30 साल इस फील्ड में हो गए थे, उनको वहां से निकाल के और प्राइवेट कर दिया, और वहां पे 20-20-30 हजार पे लोगों को बिठा दिया गया है जो कि टोटली अनट्रेंड है और लोगों की जिंदगियों से खेल रहे हैं। इन्होंने स्कूल प्राइवेटाइज किए, जहां पे MPhil टीचर पढ़ा रहे थे, वहां पे मैट्रिक पास टीचर पढ़ा रहे हैं, मैट्रिक पास, और उनकी पे 15-15 हजार है, जिनको गवर्नमेंट जो है वो 1-1 लाख से 1.25 लाख पे कर रही थी, और वेल एजुकेटेड लोग थे। उनको निकाल के मरियम साहिबा ने जो प्राइवेटाइज किए स्कूल, वहां पे आज मैट्रिक पास टीचर्स पढ़ा रही हैं और मुस्तकबिल से खेल रही हैं पाकिस्तान वो जो वजीर तालीम है राना सिकंदर हयात, वो हमारे प्रोग्रामों में बहुत आते हैं, वो अक्सर कहते हैं कि मतलब वो तो किया है, इतना जबरदस्त हो गया एजुकेशन सिस्टम के, उन्होंने अपने बच्चे भी सरकारी स्कूलों में डाले हुए। बताने हैं तो पूरा एक प्रोग्राम रखे, मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह जमींदार के साथ जो सीएम साहब ने किया है, वो तो एक कहानी अलग है कि उनको कहा आप गंदम उगाएं, मैं खरीदूंगी, और जब खरीदने का वक्त आया तो उनसे 5500 रुपए 100 किलो की बोरी, उनसे 5500 रुपए 100 किलो बोरी भी नहीं खरीदी गई, और उन्होंने अपनी गंदम में जलाई खड़ी किसानों ने, और आज गंदम लगाने को कोई तैयार नहीं है। ये किया है आपकी सीएम साहब ने हर शोबे में। और आप बोलते जाएं और मैं गिनवाता जाऊंगा। ऐसा लगता है कि दोनों इतराफ के बड़े भारी भरकम गिले हैं और बहुत लंबी लंबी चार्जशीट्स हैं आप सबकी एक दूसरे के सूबों की कारकर्दगी को लेकर। खीलदार साहब, आप तारीफ का तकाजा कर रहे थे, ये कर दी तारीफ शफकत साहब ने जी। अब जवाब इसका बता दें, और मुझे बिल्कुल ब्रेक का कहा जा रहा है, मैं फिर वाइंड अप करती हूं। मरियम नवाज साहबा की कारकर्दगी, साफ सुथरा पंजाब की बरतानिया में तारीफ हो रही है, दुनिया उसके काम को सराह रही है। अब ये पाकिस्तान में तो सब सराह रहे हैं, तमाम सूबों में लोग डिमांड कर रहे हैं। दुनिया में मरियम नवाज साहबा तालीम और सेहत का बता दें, तालीम और सेहत पिन पॉइंटेड सेक्टर की बात कर रहे हैं, इन शोबों की बात कर रहे हैं। मैं कहता हूं जितना तालीम के सेक्टर में राना सिकंदर ने वजीर आला मरियम नवाज साहबा की क़यादत में जिस तरह काम कर रहे, सबसे बेहतरीन, सारे वज़रा हमारे अच्छे हैं, मगर राना सिकंदर की कारकर्दगी मैं कहता हूं उसको भी हर बंदा पंजाब का हो, पाकिस्तान का सराह रहे। जिस तरह वो अपने बच्चों को सरकारी स्कूलों में उन्होंने जाके पढ़ाया है। मैं ये कह रहा हूं कि आप जरूर मुकाबला हमारे करें कारकर्दगी पे, होना भी ऐसी चाहिए, कारकर्दगी पे आ जाए। आप इंतशार को छोड़े, आपके जो मसाइल हैं, आप MNA हैं, आप निशानदेही करें। अगर कोई आपके शहर में कोई ऐसा इशू है, मैं ये नहीं कहूँगा दूध और शहद की नहरें बह रही है, मगर मैं ये कह रहा हूं इस वक्त पंजाब सबसे ज्यादा आगे निकल चुका है कारकर्दगी गवर्नेंस के हवाले से, सबसे ज्यादा आगे। हेल्थ का थोड़ा सा रोक का मैदान हो, ब्रेक का कहा जा रहा है मुझे, तरक्की की बात हो, तवील डिस्कशन है, इंशाल्लाह किसी और निशिस्त में मुझे आगे बढ़ाना होगा। आज इस वक्त के सेगमेंट के लिए बहुत शुक्रिया आप दोनों हजरात का। नाज़रीन, ब्रेक पे चलते हैं, वापस आइएगा, डोंट गो एनीवेयर। वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में एक बिल्कुल अलग नौयत की खबर का रुख करते हैं, जिस पे आई थिंक बात करना बड़ा ज़रूरी और अहम है। निचकारी के हवाले से PIA की कामयाब निचकारी, जिस पे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और उनकी तमाम तर काबीना भरपूर इसका क्रेडिट क्लेम कर रहे हैं। तो आज हमने इस सेगमेंट में खुसूसी तौर पर हम गुफ्तगू करते हैं विद द मैन हिमसेल्फ, आरिफ हबीब साहब। नाजरीन, जॉइन्स अस ऑन द ब्रॉडकास्ट। चेयरमैन आरिफ हबीब ग्रुप, पाकिस्तान के बहुत प्रोमिनेंट तरीन इंडस्ट्रियलिस्ट्स में से एक, एंड आई हैव नोन आरिफ साहब सिंस क्वाइट मेनी ईयर्स। मेरे पिछले भी चैनल्स पे जितने प्रोग्राम्स पे, उनमें बहुत रेगुलरली
आरिफ साहब फीचर होते रहे अपने तमाम तर विजडम के साथ। खुश आमदीद आपको आरिफ साहब, और आपको ऑन एयर भी I'd like to congratulate you for this please। ये बताएं टू बिगिन विद कि अब जाहिर है एक बहुत बड़ा एक फीट है, एक माइलस्टोन है जो कि अचीव हुआ है, लेकिन इसको बहुत ज़्यादा कुछ पॉजिटिविटी के साथ कई सारे एलिमेंट्स जो हुकूमत के अपने इत्तेहादी हैं वो इसको बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी के साथ नहीं देख रहे। एक तो ये फरमाएं कि कोई क्रिटिक की कोई ख़ास वजह जो मे बी आप समझ पाए हों, और इन डेज टू कम पहले तौर पर बिल्कुल इनिशियली स्पीकिंग क्या आपका फोकस होगा, व्हाट एरियाज वुड यू प्रायोरिटाइज? क्योंकि मैंने यही बात सुनी है आपसे भी कि जो 135 अरब हैं उसमें से 10 अरब तो फौरी तौर पर हुकूमत को मिले हैं, 45 जो हैं वो शेयर्स की सूरत में मिले हैं, और दीगर का आपने फरमाया है, आई हैव हर्ड यू, कि आप उसको री इन्वेस्ट करेंगे PIA में इटसेल्फ। जी आपने बिल्कुल सही कहा। आई थिंक टोटल ये जो वैल्यू है PIA की वो 180 बिलियन हुई है, और उस 180 बिलियन में 10 बिलियन जो है वो कैश है, और 45 बिलियन के जो शेयर्स हैं वो होंगे, और जब वो शेयर्स की एक्सरसाइज होगी तो गवर्नमेंट को वो 45 बिलियन मिलेंगे। यूं कोई 55 बिलियन रुपीस जो है वो गवर्नमेंट को मिलेंगे, और इसके 125 बिलियन जो है वो कंपनी में इन्वेस्ट होंगे, और उसमें नए जहाज होंगे, जहाज़ों की मेंटेनेंस है, केबिन की रिनोवेशन है, स्टाफ ट्रेनिंग है, इन सब चीज़ों पर, और कुछ जो लायबिलिटीज़ हैं PIA की, कुछ लायबिलिटीज़ जो ट्रांसफ़र हुई हैं टू द न्यू कंपनी, वो भी उसमें भी वो पे करेंगे। तो यूं जो है वो ये 180 बिलियन की टोटल जो है वो ट्रांजैक्शन हुई है। इसकी सबसे नंबर 1 प्रायोरिटी ये है कि PIA की सर्विसेज को बेहतर किया जाए। हुकूमत की भी जो है वो यही ख्वाहिश है, और उन्होंने वो कंडीशंस भी डाली हैं कि आप इतने अरसे के अंदर इतने जहाज जो है वो ऐड करेंगे, और उसको वो मॉनिटर करेंगे कि ये सारे पैसे जो है वो PIA में जो है वो एफिशिएंटली इन्वेस्ट हों, और उसमें नंबर ऑफ एयरक्राफ्ट जो है वो बढ़ाए जाएंगे, सर्विसेज को जो है वो बेहतर किया जाएगा, और ये 25% के लिए जो है ये एफर्ट हो रही है कि किसी जो है वो नामी एयरलाइन को भी जो है वो इसमें शामिल किया जाए, ताकि उनका जो है होना जो है वो टेक्निकली एक बहुत बड़ा सपोर्ट जो है वो प्रोवाइड करेगा। तो यूं इतने सारे जो स्टेक होल्डर्स हैं, आपने देखा होगा कि हमारे जो कंसोर्शियम में जो है वो फातिमा फर्टिलाइजर, आरिफ हबीब कॉर्पोरेशन इटसेल्फ, AKD ग्रुप, लेक सिटी ग्रुप और सिटी स्कूल ग्रुप जो है, ये सब अपने अपने बिजनेसेस में बहुत ही ज्यादा कामयाब ग्रुप्स हैं। तो उन्होंने इसमें जो है वॉलंटियर किया है टू बी ए सिग्निफिकेंट स्टेक होल्डर। और दिस इज एन इंपॉर्टेंट न्यूज़ सर जो आपने, हाँ प्लीज गो अहेड जी। नंबर 1 प्रायोरिटी होगी कि हम इसकी सर्विसेज को बेहतर करें ताकि इसके यूजर्स जो हैं उनको बेनिफिट हो। करेक्ट। और आरिफ साहब अभी आपने एक बात फरमाई, आपने कहा कि इसमें कोई दूसरी एयरलाइन, कोई अच्छी प्रोमिनेंट एयरलाइन को भी शामिल कर सकते हैं, ये एक बड़ी ज़रूरी आपने इसमें इत्तला फरमाई है। नेशनल हो सकती है वो एयरलाइन या इंटरनेशनल भी हो सकती है, और क्या वो बाकायदा आप समझते हैं कि उनकी सर्विसेज ली जाएंगी, या फिर वो इस कंसोर्शियम का इटसेल्फ हिस्सा बन सकती है वो एयरलाइन? जी आई थिंक ये कोशिश ये की जाएगी कि वो इस कंसोर्शियम का जो है वो हिस्सा बने। तो ज़ाहिर है अब पहले आइडिया ये था कि पहले हम सीरियसनेस दिखाएं इंटरनेशनल मार्केट को कि हाँ ये जो नए बायर्स हैं वो सीरियस हैं, अब ये बिड को विन करके जो है अब बातचीत जो है वो कर रहे हैं। फिर इन तमाम कंसोर्शियम मेंबर्स की जो कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट भी जो है वो बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग होगी, जो एक जो है वो नए पार्टनर की कंसिडरेशन होगी कि ये इन लोगों का जो है वो इंटरनेशनल पार्टनर टू सर। जी इंटरनेशनल पार्टनर की बात कर रहे हैं। अच्छा, इंटरनेशनल एयरलाइन की आप बात फरमा रहे हैं कि ये पार्टनर कर सकते हैं आपके साथ, ये तो बहुत अहम खबर है, और गालिबन इससे जाहिर है बहुत सारी आपको मदद भी मिलेगी इस पूरी चीज़ में जो कि आप इसमें प्रायोरिटाइज कर रहे हैं चीज़ों को। एक बहुत अहम सवाल है आरिफ साहब, ओवर स्टाफिंग की हमेशा हमने बात सुनी कि PIA में ये बहुत एक अहम इशू है, बल्कि आई क्लियरली रिकॉल कि जब ये तमाम तर प्राइवेटाइजेशन का मामला होता था, मैं उस टाइम मैं PTV न्यूज़ से वाबस्ता थी, आप बड़े रेगुलरली हमारे प्रोग्राम में भी फीचर होते थे,
तो ये चीज़ आपको पता है नहीं हो पाई, प्राइवेटाइजेशन का मामला कई मरतबा आगे बढ़ाया गया और जो वर्कर्स यूनियन थी वो भी इसमें एक उनकी भी हर्डल आता था, उनकी भी रेजिस्टेंस आती थी और कहते थे कि ओवर स्टाफिंग वाली चीज़ को एड्रेस नहीं कभी भी हो पाया ये मामला। क्या अब कोई इस हवाले से कोई तवक्को रखी जाए, इस मामले पे क्या विजन है आपका? नहीं, अब तो नंबर ऑफ स्टाफ जो है वो काफी कम हो गए, 12-13 हजार से अब 6,500 पे जो है वो नंबर आ गया है। तो मेरी नजर में जो नंबर ऑफ स्टाफ का इशू नहीं है, अगर कोई चीज देखी जाएगी तो वो क्वालिटी ऑफ स्टाफ को देखा जाएगा, क्योंकि हम नए जहाज ऐड कर रहे हैं, हम बिजनेसेस बढ़ाने के प्लान्स हैं हमारे, तो हमें तो ह्यूमन रिसोर्स चाहिए होगा। और हमारा ये मानना है कि जो हमारे पास पाकिस्तान के पास एक अच्छे प्रोफेशनल्स जो है वो मौजूद हैं, उनको अगर अच्छा प्लेटफॉर्म और उनको अच्छी सपोर्ट मिले तो वो जो है वो परफॉर्म कर सकते हैं। तो जो अच्छे लोग हैं जो मतलब ये है कि अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं, बाकी लोगों को भी ट्रेनिंग के जरिए जो है वो इनकी काउंसलिंग की जाएगी ताकि वो अपने आप को जो है वो इम्प्रूव करें। बट फाइनल क्राइटेरिया वुड बी द परफॉर्मेंस, गुड परफॉर्मेंस एंड क्वालिटी डिलीवरी। तो उस बेसिस पे मुझे लगता है कि शायद नंबर जो है वो इसमें इतनी कोई कमी की गुंजाइश ना हो, बल्कि ये है कि अगर ग्रोथ होती है तो इंशाल्लाह नंबर जो है वो ये बढ़ सकता है मुलाजमीन को और भी। अच्छा, ये बड़ी अहम बात आपने फरमाई। अच्छा आरिफ साहब, इसमें जो एक क्रिटिसिज्म आ रहा है उसको भी एड्रेस कर लेते हैं इस तसलसल में कि मतलब हुकूमत की बहरहाल एक अहम इत्तेहादी जमात है पीपल्स पार्टी, और वो बार बार ये कह रहे हैं कि इस स्टेज पर PIA को प्राइवेटाइज किया गया कि जबकि ये एयरलाइन प्रॉफिटेबल हो गई थी, और एक बहुत तवील इस मामले पे एक पैगाम जो है वो जारी किया गया है पीपल्स पार्टी के एक बड़े अहम उनके लीडर की तरफ से। ये बात फैक्चुअली स्पीकिंग, मैं मतलब जाहिर है ये इसकी पॉलिटिकल एंगलिंग में बिल्कुल हम नहीं जा रहे, लेकिन फैक्चुअली स्पीकिंग क्या ये बात या ये इल्ज़ाम ठीक है कि ये प्रॉफिटेबल थी और दिस वाज नॉट अ गुड टाइम टू प्राइवेटाइज इट? आई थिंक इसमें ये इनकी जो फाइनेंशियल रिजल्ट्स हैं या जिसको हम बॉटम लाइन कहते हैं, उसमें एक तो वॉलेटिलिटी रही है, और जिसको वो प्रॉफिट कहते हैं वो एक्चुअल फाइनेंशियल प्रॉफिट नहीं है। जो लास्ट ईयर जो है वो कंपनी ने ये किया कि उनका डिफर्ड टैक्स एसेट जो है कोई 31 बिलियन रुपीस का जो है वो डिक्लेयर करके उन्होंने कोई 21 बिलियन रुपीस का प्रॉफिट जो है वो शो किया। तो वो एक्चुअल प्रॉफिट नहीं है, वो डिफर्ड टैक्स एसेट की एक एंट्री है, जो एंट्री जिससे हम जो है उसको अग्री नहीं करते थे। इसलिए नहीं कर सकते थे कि अगर ये प्री मनी जो है, यानी अगर PIA में नए पैसे न डाला जाए तो वो प्रॉफिट नहीं कर सकता है। तो जब ये है कि अगर गवर्नमेंट के पास रहती तो वो नए पैसों का तो कोई प्लान ही नहीं था, तो वो कंपनी जो है वो प्रॉफिट में जो है कन्वर्ट होने के चांसेस नहीं थे। लेकिन समहाउ कंपनी ने जो है उसको डिफर्ड टैक्स एसेट को प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में जो है वो रिकॉर्ड करके उसको प्रॉफिट शो किया है, लेकिन एक्चुअल जो है वो प्रॉफिट नहीं है। बट आई थिंक प्रोस्पेक्ट जो है जब से ये जो है इस ऑपरेटिंग कंपनी को अलग किया गया है, उससे डेफिनेटली इसके अंदर जो है बेहतरी आई है। लेकिन देखना ये है कि क्या हम इतने सालों से जो है उसको, मुझे याद है कि जब ये 200 बिलियन का लॉस था और 200 बिलियन की लायबिलिटी थी 2014-15 में, जब भी ये डिस्कशन हो रहा था और उस पर गवर्नमेंट ने अगर फैसला नहीं किया तो वो 200 की जो है वो एक्यूमुलेटेड लॉसेस जो है वो 800 बिलियन हो गए, और हमारे इतने ही जो है वो लायबिलिटीज बढ़ गई। और दूसरा एक प्रिंसिपल डिसीजन जो है वो आई थिंक हुकूमत का है, एंड उसमें पीपल्स पार्टी भी शामिल है, कि ये गवर्नमेंट का काम नहीं है कि वो बिजनेस करे, तो उनको जो है वो एग्जिट करने की तो पॉलिसी है। अब प्राइसिंग जो है, प्राइसिंग तो आई थिंक इससे अच्छी तो ज्यादा कॉम्पिटिटिव बिडिंग हो नहीं सकती थी। आरिफ साहब, अलाउ मी प्लीज, मैंने आई विल हैव टू वाइंड अप बिकॉज आई एम रनिंग आउट ऑफ टाइम, लेकिन बहुत अहम इनसाइट्स आप इस बहुत जरूरी मुद्दे पर हमारे साथ देके गए। इंशाल्लाह होप टू टाइम एल्स, ताकि इस पे हम एट लेंथ दोबारा भी कभी गुफ्तगू कर पाएं। थैंक यू फॉर वॉचिंग नाजरीन, अल्लाह हाफ़िज़।